अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो में मैंने बहुत से बेबी गर्ल्स के नाम आपके साथ शेयर किए हैं। अगर आप गर्ल हैं तो आपको ज़रूर आपके नाम का मायने मिलेगा। नाम है सारा, मायने है मोहब्बत और प्यार करने वाली। नाम है ऐमन, मायने है खुशकिस्मत। नाम है तैयबा, मायने है सखी और पाकीज़ा। नाम है अबीहा, अबीहा नाम के मायने है हज़रत फ़ातिमा का लक़ब। नाम है हफ्सा, हफ्सा नाम के मायने है शेर की बेटी यानी बहादुर। नाम है अलीशा, अलीशा नाम के मायने है खुदा की तरफ से यानी अल्लाह की अता। नाम है अक़दस, मायने है बहुत ज़्यादा पाक। नाम है पाकीज़ा, मायने है पाक और साफ़ यानी पाक दामन वाली। नाम है बीनिश, बीनिश नाम के मायने है अक्लमंद समझदार यानी बालिग। नाम है बिस्मा, मायने है मुस्कुराहट यानी खूबसूरत हंसी। नाम है बुलबुल, मायने है एक खुश आवाज़ परिंदे की। नाम है बख्तावर, बख्तावर नाम के मायने है खुशकिस्मत यानी अच्छे नसीब वाली। नाम है बतूल, मायने है काबिल और लायक यानी काबिल एहतराम। नाम है बुशरा, मायने है खुशखबरी सुनाने वाली। नाम है अफरीदा, अफरीदा नाम के मायने है तख्लीक की हुई। नाम है आरा, आरा नाम के मायने है खूबसूरत और प्यारी। नाम है आफरीन, आफरीन नाम के मायने है तारीफ़ करने वाली। नाम है आरज़ू, मायने है ख्वाहिश और तमन्ना। नाम है बीना, बीना नाम के मायने है बेमिसाल लासानी जिसके जैसा कोई ना हो। नाम है आसफ़ा, आसफ़ा नाम के मायने है जमा करने वाली। नाम है हाला, हाला नाम के मायने है चाँद के गिर्द बिखरी हुई रोशनी। नाम है मारीब, मारीब नाम के मायने है तकदीर और मकसद। नाम है अनाया, अनाया नाम के मायने है मदद करने वाली या अनायत। नाम है अबगीना, अबगीना नाम के मायने है आईना। नाम है आरफा, आरफा नाम के मायने है सब कुछ जानने वाली। नाम है फ़ातिमा, मायने है परहेज़गार खातून। नाम है सना, मायने है हम्दो सना बयान करने वाली। नाम है ताबिंदा, ताबिंदा नाम के मायने है रोशन और चमक। नाम है फ़िल्ज़ा, फ़िल्ज़ा नाम के मायने है जन्नत का लाल गुलाब। नाम है ज़ोया, ज़ोया नाम के मायने है देखभाल करने वाली, गौर व फिक्र करने वाली। नाम है आयशा, मायने है सुकून से रहने वाली। नाम है माइन, माइन नाम के मायने है पानी का चश्मा। नाम है माहिरा, माहिरा नाम के मायने है मददगार, हुनरमंद। नाम है इकरा, मायने है पढ़ने का हुक्म देने वाली। नाम है इशा, मायने है ज़िंदगी। नाम है फ़बीहा, मायने है खुशकिस्मत अच्छे नसीबों वाली। नाम है अक्सा, अक्सा नाम के मायने है मस्जिद का किनारा। नाम है अनम, अनम नाम के मायने है अल्लाह की अता, अनायत या तोहफ़ा। नाम है हुदा, मायने है हिदायत और सीधा रास्ता दिखाने वाली। नाम है ज़हरा, मायने है रोशन और चमकदार। नाम है जन्नत, जन्नत नाम के मायने है एक खूबसूरत बाग, बहशत। नाम है आयत, मायने है निशानी और अलामत। नाम है हादिया, हादिया नाम के मायने है रास्ता दिखाने वाली। नाम है रूही, रूही नाम के मायने है रूहानी और मुक़द्दस। नाम है मरियम, मरियम नाम के मायने है पाक दामन बेऐबों वाली। नाम है फ़तीहा, फ़तीहा नाम के मायने है फ़तह करने वाली। नाम है वर्दा, वर्दा नाम के मायने है गुलाब का फूल। नाम है बल्कीस, बल्कीस नाम के मायने है हसीन और नहायत खूबसूरत। नाम है साबिरा, मायने है सब्र करने वाली। नाम है शाइस्ता, शाइस्ता नाम के मायने है बासलीका खूबसूरत यानी हर अंदाज से अच्छी। नाम है आमरीन, मायने है लाल रंग वाली। नाम है आमना, आमना नाम के मायने है अमानतदार। नाम है सारिम, सारिम नाम के मायने है बहादुर आदमी। नाम है मोमल, मोमल नाम के मायने है प्यारी और अच्छी यानी खूबसूरत। नाम है करीमा, मायने है
کرم کرنے والی۔ نام ہے سملا، معنی ہے سفید رنگ والی۔ نام ہے کوثر، معنی ہے جنت کی ایک نہر۔ نام ہے زینب، زینب نام کے معنی ہے سخاوت کرنے والی۔ نام ہے مسرت، معنی ہے خوشی اور شادمانی۔ نام ہے آمنہ، معنی ہے بلند رتبے والی۔ نام ہے احمرین، احمرین نام کے معنی ہے سرخ رنگت والی۔ نام ہے سائرہ، معنی ہے سیر کرنے والی۔ نام ہے وسیمہ، معنی ہے دلکش اور عمدہ۔ نام ہے عفیرہ، معنی ہے معاف کرنے والی۔ نام ہے جنت، معنی ہے خوبصورت جگہ یعنی بہشت۔ نام ہے شفا، معنی ہے صحت مند۔ نام ہے صوفیہ، صوفیہ نام کے معنی ہے اللہ والی، پرہیزگار۔ نام ہے رمیزہ، رمیزہ نام کے معنی ہے علامت۔ نام ہے حرم، معنی ہے خانہ کعبہ کا غلاف۔ نام ہے رضوہ، معنی ہے خوش ہونا۔ نام ہے بیلا، معنی ہے ایک خوشبودار پودے کا نام۔ نام ہے ماہین، معنی ہے چاند جیسی خوبصورت۔ نام ہے شمع، معنی ہے چراغ اور روشن۔ نام ہے بونیتا، معنی ہے اچھی، پیاری اور خوبصورت۔ نام ہے بانو، بانو نام کے معنی ہے خاتون یا بیگم۔ نام ہے دیما، دیما نام کے معنی ہے برسات کے بادل۔ نام ہے گلزار، گلزار نام کے معنی ہے پھولوں کا باغ۔ نام ہے بابرا، معنی ہے بہادر شیرنی کی طرح۔ نام ہے خالدہ، معنی ہے جنت میں ایک رہنے والی۔ نام ہے سیرت، معنی ہے وصف کردار۔ نام ہے حمیرہ، حمیرہ نام کے معنی ہے سرخ رنگت والی۔ نام ہے بیا، معنی ہے بابرکت۔ نام ہے حنا، معنی ہے رحم دل اور مہربان۔ نام ہے حنا، معنی ہے مہندی۔ نام ہے قرۃ، معنی ہے آنکھوں کی ٹھنڈک۔ نام ہے مالا، معنی ہے پھولوں کا ہار اور راج کرنے والی۔ نام ہے آنیہ، معنی ہے اسیر یعنی بہت زیادہ سیر کرنے والی۔ نام ہے شرمین، معنی ہے شرم و حیا والی۔ نام ہے کومل، معنی ہے نرم اور ملائم۔ نام ہے آمنہ، معنی ہے امانت اور راست گو۔ نام ہے بشریٰ، معنی ہے خوشخبری دینے والی۔ نام ہے رائمہ، معنی ہے چاہنے والی۔ نام ہے رضوانہ، معنی ہے خوش رہنے والی۔ نام ہے ملیحہ، معنی ہے خوبصورت اور سانولی۔ نام ہے رامین، معنی ہے فرمانبردار اور نیک۔ نام ہے روحانہ، معنی ہے مہک اور خوشبو۔ نام ہے رضیہ، معنی ہے خوش ہونے والی۔ نام ہے رقیہ، معنی ہے پڑھنے والی۔ نام ہے رابعہ، معنی ہے بلند زمین یعنی اونچی بڑھتی۔ نام ہے رفیقہ، معنی ہے ساتھی۔ نام ہے راحیلہ، معنی ہے سفر کرنے والی۔ نام ہے رومینہ، معنی ہے پیار کرنے والی۔ نام ہے رحیمہ، معنی ہے رحم کرنے والی۔ نام ہے رمشہ، معنی ہے خوبصورت اور حسین۔